अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। रमजान अल मुबारक के आगाज में ही मुल्क के बेशतर इलाके, खासतौर पर सिंध, बलोचिस्तान, पंजाब सख्त गर्मी की लपेट में रहे और इस क्यामत खेज गर्मी में लोगों के लिए एक बड़ी मुश्किल लोड शेडिंग थी और सहरो इफ्तार में लोड शेडिंग ना करने के जो हुकूमती दावे थे वो सब के सब धरे के धरे रह गए। कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, वहां पर बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ। रात 3 बजे लाइट चली गई, इसे बहाल होने में 10 घंटे लगे। शहर के 80% इलाके शहर के औकात में अंधेरे में डूबे रहे और यही हाल हेस्को रीजन के जो 13 अजला थे वहां पर भी था। 76 ग्रिड स्टेशन जो थे वो 500 केवी की जो एक लाइन थी ट्रिप कर गई, उसकी वजह से वो 76 ग्रिड स्टेशन डाउन रहे। रोजादारों को खासतौर पर शहरी के औकात में इस पूरे एरिया में जितना एरिया कवर करते थे इन 13 अजला में शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। अब लेटेस्ट ये है इस पर कि वज़ीर आला सिंध ने इस हवाले से वजारत पानी बिजली को एक एहतजाजी मरासला भी भिजवाया है और कराची के जो शहरी हैं वो के इलेक्ट्रिक पर बड़े शदीद बरहम है और उसे मुर्द इल्जाम ठहरा रहे हैं। दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा में भी गुज़िश्ता कई रोज से ऐसी ही सूरत हाल है। बिजली की बंदिश पर एहतजाज जारी और वहां तो लोगों ने ग्रिड स्टेशन पर तोड़फोड़ की, वहां पर कब्जे कर लिए और इन मुजाहिरों की क़यादत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान सूबाई असम्बली ने की। अब लोड शेडिंग की अजियत अपनी जगह और शायद इसको वही समझ सकता है जिसे इसका सामना है, लेकिन यह बड़ा खतरनाक रुझान है कि जब कानून साज असम्बली के जो मेंबरान हैं वही इन मुजाहिरों की क़यादत करेंगे और जिस तरह से इनमें तोड़फोड़ हुई है, ग्रिड स्टेशन पर कब्जे कर लिए गए हैं। एक बात बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान में बिजली की तलब और रसद में फर्क अब भी कायम है। मौजूदा हुकूमत जब आई थी, इनका जो मंशूर था, तयशुदा अहदाफ थे, एक इनमें से ये था कि मुल्क में बिजली की तलब और रसद का जो फर्क है वो 3 साल में मुकम्मल उसका खात्मा हो जाएगा। अब हुकूमती आदाद शुमार जो 2013 के थे, जब पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है, मैं बता रहा हूं कि बिजली की औसतन कमी जो थी वो 5000 मेगावाट थी और अब 2017 में जो ये हुकूमत है इसके इतने साल 4 साल गुजरने के बाद 4000 मेगावाट अभी ये खुद बता रहे हैं और इसी साल अप्रैल में जो शॉर्टफॉल था वो 6000 तक भी गया था। अब एक तरफ तो हुकूमत ये फर्क नहीं मिटा सकी, दूसरी तरफ बिजली की बंदिश पर होने वाले इन मुजाहिरों की जो सियासी नुमाइंदों की क़यादत है और फिर इन मुजाहिरों का मुश्तिल होना, ऐसा लग रहा है कि क्योंकि इलेक्शन का साल है तो कहीं ना कहीं इसके पीछे सियासत भी है। दूसरा मामला जिसने सियासी मंजरनामे को बड़ा दिलचस्प बना दिया है वो आज हुसैन नवाज की JIT के सामने पेशी थी। अब JIT का जो इजलास फेडरल जुडिशल एकेडमी में हुआ ये तकरीबन 2 घंटे से ज्यादा जारी रहा। ब्रह्मा हफ्ते के आगाज पर हुसैन नवाज ने JIT के जो कुछ अफसरान थे उनकी गैर जानिबदारी पर सवाल उठाए थे और इनमें से कहा यह गया, उनकी जानिब से कहा यह गया था कि में शामिल एक अफसर जो कि स्टेट बैंक के नुमाइंदे हैं, वो साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ के बड़े करीबी दोस्त हैं, खुसूसी अदालत में जो गद्दारी केस के हवाले से भी वो बड़े सरगर्म रहे थे। दूसरे जो रुकन हैं बिलाल रसूल, वो पंजाब के साबिक गवर्नर मियां अजहर के बड़े करीबी रिश्तेदार हैं और उनकी जो अहलिया हैं वो 2013 के इंतखाबात में मुस्लिम लीग काफ की जानिब से जो खवातीन की मखसूस नशिस्त हैं उन पर उम्मीदवार भी थी। अब एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच को 29 मई को वजीर आजम नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज के जो एतराजात हैं, ये जो दरख्वास्त है इस पर समाअत करनी, लेकिन हुसैन नवाज को 24 घंटे का वक्त देकर पहले ही बुला लिया गया। आखिर क्या जरूरत पड़ी कि इतनी उजलत दिखाई गई है? इस पर तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान तो ये कहते हैं कि हुसैन नवाज भी वालिद की तरह अंपायरों को मिलाए बगैर नहीं खेल सकते। क्या JIT का तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर हुसैन नवाज को बुलाने का फैसला दुरुस्त था? इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा दूं। फवाद चौधरी साहब तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब वज़ीर आज़म के तर्जुमान है, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद हैं शैला रजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असम्बली की, हमारे साथ कराची से लिंक के जरिए मौजूद हैं। मैं फवाद चौधरी साहब आपसे आगाज़ करूँगा। ये हुसैन नवाज को जो बुलाने का फैसला था तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर, इनकी जो दरख्वास्त थी, क्या ठीक फैसला था? देखिए, पहली बात तो यह है कि जो तहफ़्फ़ुज़ात उन्होंने दिए हैं उसकी डिटेल्स हमें नहीं पता है। वो कहते हैं हम कल सुप्रीम कोर्ट में बताएंगे क्या डिटेल्स हैं क्या नहीं है। लेकिन जो हुसैन नवाज साहब को बुलाने का फ़ैसला है, JIT इंटैक्ट है और जब तक सुप्रीम कोर्ट उस JIT को तब्दील या स्टे नहीं कर देती उसकी एक कानूनी हैसियत है जिसकी बैकिंग है सुप्रीम कोर्ट के फैसले से। जहाँ तक उनको बुलाने का ताल्लुक है, जो इतलात हैं मेरी वो ये हैं और जो छपा भी है शायद कि इनको तो हफ्ता पहले के करीब जो है वो समन किया गया था, 24 घंटे पहले समन नहीं किया गया था। इन्होंने जाके आज वहाँ पर एक तो ये किया कि अपने वकील को साथ लेके जाने की कोशिश की, जो जाहिर है फिर इजाज़त नहीं मिली। अच्छा। आपको पता है कि क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो है वो रेगुलेट कर रहा है इन प्रोसीडिंग्स को। अच्छा। और ये कहना कि मुझे
क्वेश्चनियर पहले भेजा जाए, ये तो ऐसे ही है कि बच्चा जाए पेपर से पहले कह दे कि मुझे आप इम्तिहानी पेपर जो है मुझे पहले भेज दें, बड़ा मुश्किल पेपर है उनका। पेपर उनका बड़ा मुश्किल है, और वैसे तो मामला लोगों के सामने ही है, लोगों को भी पता है, सुप्रीम कोर्ट को भी पता है। और दूसरा ये JIT पे एतराज़ात की मुझे तो समझ इसलिए भी नहीं आई कि JIT की कोई फाइंडिंग्स का मामला तो है नहीं। आपको पता है ये तो एक इन्वेस्टिगेशन टीम है, जिसका मतलब ये है कि उसने एविडेंस कलेक्ट करनी है, और एविडेंस कलेक्शन के ऊपर अगर आप एतराज़ात जो है वो क्या होंगे। मगर वो 13 सवालों के जवाब भी तो ढूंढने हैं ना उन्हें, वो तो उनकी एविडेंस ही कलेक्ट करनी है ना, एविडेंस के ऊपर वो डिटरमिन करना है। लेकिन आप बायस तो तब कहेंगे ना जब किसी ने को फाइंडिंग देनी हो, फाइंडिंग तो सुप्रीम कोर्ट ने देनी है। फिर ये एतराज कि ये मुशर्रफ साहब के नजदीकी हैं, ये तो बिल्कुल ही लाफेबल है। मखदूम अली खान साहब जो वकील हैं नवाज शरीफ साहब के, वो अटॉर्नी जनरल थे परवेज मुशर्रफ साहब के, आधी से ज्यादा काबीना जिसके नाम लेते हुए भी चले बंदा कहता है, डॉक्टर साहब को छोड़ देते हैं, करीबी नहीं थे, लेकिन बहरहाल जो बाकी बहुत बहुत करीबी लोग हैं, सलमान अकरम राजा साहब ने ट्वीट्स की और कहा कि ये जो मामला है उसके ऊपर, और उसके बाद वो वकील हो गए नवाज शरीफ साहब के। तो ये कहना कि ये लोग पहले उधर थे अब इधर है, और इसलिए मगर सर मेरा ख्याल है वकील होना और आपका जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर है उसके अंदर तो थोड़ा सा फर्क मेरा ख्याल है, डिवीजन कर लेना उसके अंदर। वज़ीर कानून होना सही है, छोटा भाई परवेज मुशर्रफ साहब का आपका सदर हो जाए KP का, वो सही है, मारवी मेमन दानियाल अजीज आपके तर्जुमान हो जाए, वो सही है। लेकिन परवेज मुशर्रफ के जमाने में स्टॉक एक्सचेंज में SCCP में काम करने वाला आदमी इन्वेस्टिगेटर ना लगे। डॉक्टर साहब ये एतराजात क्यों उठाए जा रहे हैं, डिले करने के जो क्या वजह है हुसैन नवाज की तरफ से एतराजात इस वक्त क्यों आ रहे हैं? पहली बात तो बड़ी वाज़ेह शक्ल के अंदर जो एतराज़ात हैं वो मैं तो 3 दिन से, कल से देख रहा हूँ टेलीविज़न के ऊपर, तो ऐसी बात तो नहीं है कि सिर्फ कल उन पे बात होगी। बुनियादी जो नुक्ता है वो ये है कि हर एक को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, और जो सब लोगों को हासिल है वो उनको भी हासिल है। तो ये इन्वेस्टिगेशन जो है आइन और कानून के तहत होनी है, और अगर कोई भी ऐसा तरीक़ाकार JIT अपनाए जो आइन से या कानून से मावरा हो, या हमारी इन्वेस्टिगेशन करने का जो तरीक़ाकार है उसके साथ मुताबिकत ना रखता हो, तो उसके ऊपर जो एतराज़ है वो सुप्रीम कोर्ट को भेज दिया जाएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट को फैसला करना है कि ये एतराज़ दुरुस्त है या नहीं। जहाँ तक JIT की फॉर्मेशन की बात है, JIT की जब फॉर्मेशन हुई है तो ये तमाम लोग तो उस फॉर्मेशन के अंदर थे, ये इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी के, ये जिनका आपने नाम लिया, भला सा नाम लिया है, जिनको परवेज़ मुशर्रफ साहब भी लाए होंगे, और दीगर भी जो उनके ऊपर एतराज़ात हैं वो अब आपके सामने आए हैं। लेकिन जब तक उन्होंने कोई ऐसी हरकत नहीं की जो कानून से मुताबिकत ना रखती हो, तब तक किसी ने एतराज नहीं उठाया। मगर मुझे एक चीज बताइए, अगर आप ये कहते हैं ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर बुला लेना ठीक था आपके नज़र में? हमारे देखिए ना, अगर सुप्रीम कोर्ट कहता है तो आज हाजिर हो गए, कल कहा है उनको, ये गलत कह रहे हैं कि 1 हफ्ता पहले उनको नोटिस भेजा गया, कल उनको बुलाया है, 24 घंटे के नोटिस पे वो हाजिर हो गए हैं। उन्होंने ये जरूर कहा है कि भाई अगर आपको कोई दस्तावेजात चाहिए तो आप बता दें ताकि मैं वो दस्तावेजात लेकर आऊं। इतनी जल्दी क्यों दिखाई गई है ये? कोई हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई हर्ज नहीं है। आज उनको बुलाया था, वो चले गए हैं, कल अगर फैसला हो जाएगा, अगर जिन चीजों के ऊपर वो मोतरज़ हैं, आज भी जब बुलाया गया है तो कुछ जो मेंबरान हैं वो 1-1.5 घंटे की ताखीर से आए हैं, तो कोई बात नहीं। सुप्रीम कोर्ट के सामने जो भी एतराजात हैं वो सब जो उसके सामने आ जाएंगे, कोई परेशानी किस बात की है। लेकिन अगर ये तरीकाकार नहीं बदला, क्रेडिट तो देना इन्हें, मतलब वो जो PMLN का बताया, PMLN का मूड तो भरपूर ताउन करने का लग रहा है। नहीं, आप एक मिनट ठहर जाएं, देखिए, नहीं ये बात इनकी ठीक होगी। जब इनका जिक्र आता है तो ये चैलेंज करते हैं मेंटेनेबिलिटी को भी और तमाम कानूनी चीजों को भी, नुकात को भी उठाते हैं। हम तो आज आप कह रहे हैं कि आज हमें नहीं जाना चाहिए था। हम नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं तो पूछा, आप एतराज किया ना, मरीम औरंगजेब ने, तलाल चौधरी ने, दानियाल अजीज ने, सबने कहा है कि भाई ये गलत था, ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर नहीं बुलाना चाहिए। बिल्कुल एतराज है तरीकाकार के ऊपर, वो सुप्रीम कोर्ट के सामने आपका थोड़ा मुफाहिमाना जो है वो मेरा ख्याल है आप रिस्पॉन्स नहीं। देखिए बात सुनिए, प्रूफ इज इन द पुडिंग। आज जब बुलाया तो वो गए या नहीं गए? ठीक, गए, बिल्कुल गए हैं। अगर गए हैं तो वो गए हैं, उनको बुलाया, वो चले गए हैं, देते हैं। और कल जो है अदालत फैसला करेगी कि ये जो गैर कानूनी तरीकाकार है या मावराए दस्तूर कोई तरीकाकार है, इंटिमिडेशन, आप इंटिमिडेट नहीं किसी को कर सकते। कल आपके सामने आ जाएगा। JIT क्या इंटिमिडेट कर रही है? वही मैं कह रहा हूँ, बाकायदा आपके पास वो तहरीर है जो कल से टेलीविजन पे चल रही है, जिसमें बिल्कुल साफ अल्फाज में लिखा गया है कि जो वहां पे जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन की है उनको इंटिमिडेट किया गया है।
اور انٹیمیڈیٹ نہیں طارق کیا شفیع جاتا. صاحب نے یہ بات کی تھی, انہوں نے یہ بات کی تھی, طارق شفیع Intimidation صاحب اگر ہے تو انٹیمیڈیٹ کیا گیا, یہ رویہ جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھا. آپ خود بھی وکیل ہیں تو اس لیے مجھے جو ہے وہ فائدہ ہی ہو گیا ہے کہ آپ دیکھیں کہ طارق شفیع صاحب کو انٹیمیڈیٹ کیا گیا, وہ چلے گئے سپریم کورٹ میں. حسین نواز صاحب کو اپیرنس سے پہلے ہی پتا چل گیا کہ مجھے انٹیمیڈیٹ کریں. جب آپ کے جو لوگ انہوں نے کہا انہوں نے بیک گراؤنڈ اٹھایا, نہیں, صرف بیک گراؤنڈ, تیسرا صفحہ پڑھیں, صرف بیک گراؤنڈ نہیں اٹھایا, بیک گراؤنڈ بھی اٹھایا, پھر طریقہ کار کا حوالہ دیا ہے آخری صفحے پہ, اور کہا ہے کہ یہ دیکھیں یہ جو طریقہ کار ہو رہا ہے یہ نامناسب ہے, اس وجہ سے ڈاکٹر صاحب کا موقف یہ ہے کہ چونکہ طارق شفیع صاحب کو انٹیمیڈیٹ کیا گیا ہے, اس سے لگ رہا ہے نقطہ نظر یہ ہے کہ پہلے جب یہ فارمیشن ہوئی تو ہمیں وکلا نے بھی کہا, سب لوگوں نے کہا کہ آپ ان کو پر اعتراض اٹھائیں کیونکہ ان لوگوں کے بائسڈ پاسٹ ریلیشن شپس ہیں, اور یہ آپ کو یہ بات ہوئی تھی, یہ بات ہوئی, بے شمار لوگوں نے آگے کہا کہ جی یہ فلاں, یار میری بات تو کرنے دو, یہ کیا بات ہوئی, یہ کیا بات ہوئی, ایک منٹ, یہ تو ان کی مرضی ہے, ایسی آپ اس طرح تو نہیں کر سکتے بات. کہا یہ گیا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے, جب تک طریقہ کار واضح ہے اور وضع کیا ہے سپریم کورٹ نے اور قانون کی مطابقت سے وہ چل رہے ہیں تو ہمیں نہیں اعتراض اٹھانا چاہیے اور رجوع کرنا چاہیے عدالت سے اور طریقہ کار سے. لیکن جب آپ طریقہ کار کے اندر وائلیشنز کرنی شروع کر دیتے ہیں تو پھر آپ بتائیں کہ کیا یہ, میں نے آپ کو بتایا انٹیمیڈیشن اور باقی ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی. انٹیمیڈیشن حسین نواز کے ساتھ, دیکھیں دو لوگ ہیں جن کے اوپر آلریڈی بائسڈ اوپینین تھا, لیکن ان کا بیہیویئر جب تک سامنے نہیں آیا تب تک میرے خیال ہے پوائنٹ ہے کہ ان کا بیہیویئر, ڈاکٹر صاحب یہ کہتے ہیں کہ طارق شفیع والے معاملے کے بعد ان کا بیہیویئر کے ذریعے باعث ثابت ہوا تو وہ باعث عدالت کے سامنے رکھ دیا, ہم نے تو کوئی فیصلہ نہیں کیا, اور کل وہ سامنے آ جائیں گے. حسین نواز نے بتایا, انہوں نے وہ آگے بات کر دی, بالکل مطلب اس میں کوئی لاجیکل بات ہے. دیکھیے کہ طارق شفیع کے ساتھ انٹیمیڈیشن ہوئی, وہ سپریم کورٹ میں چلے گئے, ان کو الہام ہو گیا 2 دن پہلے کہ میرے ساتھ بھی انٹیمیڈیشن ہوگی, وہ چلے گئے نا سپریم کورٹ میں. اب ایشو یہ ہے بیسیکلی کہ اس اصل مقصد میں آپ کو بتا دیتا ہوں, یہ تو کہانی ہے نا اوپر کی, اصل مقصد یہ ہے کہ آپ نے 60 دن کے اندر جے آئی ٹی کی پروسیڈنگز مکمل نہیں ہونے دیں. اب اس کے لیے اب اگلا مرحلہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, اگلا مرحلے میں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آئی سی جے پہ بھی چلی جائیں گے. جو حالات جا رہے ہیں جس طریقے سے اب ایک ریپو بھی ڈیولپ ہو گیا آئی سی جے سے, آپ کو پتہ ہی ہے, تو اب تو ماشاءاللہ اگلے سٹیپ جو ہے وہ آئی سی جے ہی ہوگا. اچھا, میں شعلہ رضا صاحبہ کو بھی ذرا شامل کر لوں. شعلہ صاحبہ آپ کو کیا لگتا ہے, یہ واقعی کوئی تاخیری حربہ ہے یا پھر دے ہیو اے رائٹ, حسین نواز کا ایک رائٹ ہے کہ اگر اس طرح کی چیزیں وہ دیکھتے ہیں چاہے ان دا مڈل آف دا پروسیڈنگز تو اس پر اعتراض کریں اور پہلے وہ اعتراضات ایڈریس کیے جائیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو مجھے اس پہ اعتراض ہے کہ جی وہ چلے گئے, ان کو بلایا تو بھئی کیوں نہ جاتے, پھر جے آئی ٹی کو یک طرفہ اپنا اجازت ہوتی کام کرنے کی, تو ان کے پاس راستہ نہیں تھا اس لیے وہ گئے. دوسری بات یہ ہے کہ جو جے آئی ٹی بنتی ہے تو یہ جو انٹروڈیوس ہوا لفظ ڈان لیگ کی جے آئی ٹی سے کنسنسس, اس میں کنسنسس مسئلہ نہیں ہوتا. 4 اگر ممبر ہیں تو ایک ممبر اپنی الگ فائنڈنگ دے سکتا ہے, اس پہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. اور اس پہ اگر ہم یہ کہیں کہ فلاں کا تعلق اس سے ہے, فلاں کا اس سے ہے, تو کسی بھی تعلق والا اگر آپ کے ساتھ ہے تو ٹھیک ہے, ڈاکٹر مصدق ملک آپ کے ساتھ ہیں تو ٹھیک ہے. اب میں صرف ایک بات یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یاد ہوگا فواد چودھری کو بھی کہ دیدار حسین شاہ کا مسئلہ تھا. دیدار حسین شاہ 1988 میں پیپلز پارٹی کے ایم پی اے تھے, اس کے بعد وہ انہوں نے اوتھ لیا, جسٹس بن گئے. خود نواز شریف صاحب کا مقدمہ ان کے پاس گیا, نواز شریف صاحب کے حق میں فیصلہ آیا, لیکن جب دیدار حسین شاہ ایک کیس میں آئے تو چودھری نثار نے اسی طرح کی باتیں کی تھیں. تو ایسا نہیں ہے کہ اگر کسی کی وائف یا کسی کا بیٹا کسی جگہ اس کی پولیٹیکل ایفیلیشن ہے تو وہ اپنے مرتبے میں جب جائے گا تو انصاف نہیں کرے گا. اب ایاز صادق صاحب اسپیکر ہیں, میں ڈیپٹی اسپیکر ہوں, ہم بہت ساری جگہ ہمارے اپوزیشن ہمیں کہتی ہے کہ آپ باعث دیں, لیکن وہ رول کورٹ نہیں کر پاتے. معاملہ ذرا اس سے ذرا زیادہ سیریس ہے ہاؤس چلانے کے مقابلے میں, جہاں پر آپ کرمنلی جو ہے وہ امپلیکیٹ ہو سکتے ہیں, وہ زیادہ سیریس معاملہ ہے. دیکھیے قانون سازی ہوگی تو قانون کا یوٹیلائزیشن ہوگا نا, ہم بھی بہت سیریس جگہ بیٹھے. بات یہ نہیں ہے کہ وہ سیریس ہے, یہ بات یہ ہے کہ آپ کو جو ذمہ داری دی جاتی ہے اس کا جو اوتھ ہوتا ہے اس میں آپ یہ نہیں کرتے اس طرح, تو ہر ایک کی کہیں نہ کہیں پولیٹیکل ایفیلیشن ہوتی ہے. ججز چیف
چیف جسٹس بھی اپنا ووٹ ڈالنے جاتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے پروفیشن سے تو یہ ایک صرف جو ہے میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک ٹائم بائنگ ٹیکٹس ہے جس کو اس وقت کیا جا رہا ہے. ادروائز یہ جو سارے ہمارے لوگ ہیں جے آئی ٹی کے، ان کا اپنا اپنا کام ہے، جس کی جو ٹھیک ہے. مجھے بھی ایک بریک لینی ہے شیلے صاحب. کوئی جسٹس نہیں ہوگا کہ تین ایک طرف ہے، دو ایک طرف ہے، ایسا کچھ نہیں ہوگا. ایک چیز میں ضرور فواد چوہے صاحب، عمران خان صاحب کے بارے میں آج کہا گیا کہ وہ جے آئی ٹیز میں پیش نہیں ہوتے، یہ وہاں پر جب آتے ہیں تو ٹیکنیکلی جو ہے وہ چیلنج کر دیا جاتا ہے. میں ذرا چاہوں گا اس پر بھی ہم بات کریں، اس بریک کے بعد ہم واپس آ رہے ہیں. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید. وزیراعظم کے صاحبزادے حسین نواز جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہو گئے. کیا ان کے جو تحفظات تھے اس کو دور کیے بغیر جے آئی ٹی کا انہیں بلانے کا فیصلہ درست تھا؟ یعنی اس پر بات ہو رہی. ڈاکٹر صاحب بریک پر جانے سے پہلے ایک سوال جو کہ اکثر پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے جو اعتراض یا حسین نواز کے جو اعتراضات تھے وہ کیا پہلے نہیں آ جانے چاہیے تھے جے آئی ٹی کے حوالے سے جب فارمیشن ہوئی تھی؟ اب کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ اعتراضات جو ہیں طریقہ کار کے اوپر ہیں، لوگوں کے اوپر نہیں ہیں. لوگوں کو ہائی لائٹ کیا گیا اس وجہ سے کہ ان کا طریقہ کار درست نہیں ہے. اگر انہوں نے شفیع صاحب کے ساتھ اپنا طریقہ کار اور رویہ جو ہے وہ قانون کی مطابقت اور روایت کی مطابقت سے رکھا ہوتا تو کوئی اعتراض نہیں اٹھاتا. لیکن جب ایک بات واضح ہو گئی کہ ان کا طریقہ کار جو ہے وہ انویسٹیگیشن کے جو قوانین ہیں ان سے مطابقت نہیں رکھتا، تو پھر اس حوالے سے اعتراض اٹھایا گیا کیونکہ ان لوگوں کے رویے کے اوپر پہلے بھی شک تھا، مگر کیونکہ انہوں نے کوئی ایسا بیہیویئر شو نہیں کیا تھا، کوئی ایسی چیز نہیں کی تھی یا کہی تھی جو ماورائے قانون ہو، اس وجہ سے اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں تھی. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس رویے کے بعد یہ کنٹروورشل ہو گئی ہے. اس رویے کے بعد جو اعتراضات ہیں وہ سپریم کورٹ میں داخل کر دیے گئے ہیں، اور سپریم کورٹ اس کی ایک فیئر انویسٹیگیشن کروانا چاہتی ہے. ان کے سامنے جو بھی قوائف ہیں، جو بھی چیزیں ہوئی ہیں وہ پیش کر دی گئی ہیں، وہ فیصلہ کر دیں گے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیو پروسیس اگر فالو ہوتا ہے تو کل کو میاں صاحب کو بھی جو ہے وہ بلایا جا سکتا ہے، لیکن اگر ڈیو پروسیس فالو نہیں ہو رہا تو ہر چیز کے اوپر معترض. دیکھیے قانون کے مطابق یہ سپریم کورٹ کو فیصلہ کرنا ہے، نہ آپ کا فیصلہ نہ میرا فیصلہ ہے. ہر 15 دن کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ سے انسٹرکشن لے رہی ہے جے آئی ٹی، اور جے آئی ٹی کو بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے کس روش کس جگہ جانا ہے، وہاں پہ وہ جائیں گے. مگر فواد صاحب یہ تو بڑی ایک وولٹائل سی سچویشن ہے کہ جے آئی ٹی کی جو قسمت ہے وہ بھی اب ڈیپینڈ کر رہی ہے کہ کل جو سپریم کورٹ اس حوالے سے فیصلہ کرے گی اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ ہوگا کہ جے آئی ٹی نے بھی آگے چلنا ہے یا نہیں چلنا. دیکھیں کوئی ولیٹائل سچویشن نہیں ہے. میں متفق ہوں ڈاکٹر صاحب سے کہ جو 15 دن کے بعد رپورٹ جاری ہے، یہ جو 2 لوگ جن کے اوپر اعتراضات اٹھائے ہیں ابھی مسلم لیگ نون نے، یہ بھی وہ 2 لوگ ہیں جن کو اپوائنٹ کیا ہے سپریم کورٹ نے ان لوگوں میں سے جو ایس سی سی پی اور گورنر اسٹیٹ بینک نے ان کو فہرست دی تھی، اور سپریم کورٹ نے ان کو بڑی چھان پھٹک کر کے لگایا ہے، اور ان کا ایک ایکسپیرینس دیکھا گیا ہے اور اس کے مطابق لگایا گیا ہے، اور سپریم کورٹ اس کو دیکھے گی، فیصلہ کرے گی. مگر اگر جے آئی ٹی کے حوالے سے اگر ان کے اعتراضات قبول کر لیے جاتے ہیں تو پھر جے آئی ٹی کا کیا بنے گا؟ پھر جے آئی ٹی اوبیسلی ریکانسٹیٹیوٹ ہوگی، اور وہ پھر یہ جو 15-20 دن کا جو وقت اس نے گزارا ہے وہ پھر جو ہے وہ ضائع جائے گا، دوبارہ سے جے آئی ٹی بنے گی. ظاہر ہے یہ تو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ وہ کیا اس کے اوپر جو ہے وہ چینج ہو بناتی ہے، کیا کرتی ہے. سپریم کورٹ تنبیہ کر سکتی ہے، طریقہ کار طے کر سکتی ہے. سپریم کورٹ کا جو اپنے مناسب سمجھے گی کرے گی. ان کو یہ تمام باتیں پتہ ہے کہ ہم نے بر وقت 60 دن میں اس کو ختم کرنا ہے، تو اس کی مطابقت سے جو فیصلہ کرے گی. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو بنی رہی ہے جو جے آئی ٹی ہے، یہ اس کی کوئی اسٹیچوٹری اس کا بیکنگ نہیں ہے. اس کی بیکنگ جو ہے وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے، جو 5 ممبرز کی ججمنٹ ہے. سو اس کی جو ریگولیٹ کرنا ہے وہ بھی سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں پہلے بھی کیا ہے اور اب بھی سپریم کورٹ نے کرنا. مگر میں مصدق صاحب اگر یہ اعتراضات ان کے جو ہیں وہ مان لیے جائیں تو پھر کیا آپ یہ سمجھا جائے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ جے آئی ٹی کے اثر نو تشکیل چاہتی ہے؟ ہمیں تو طریقہ کار میں نے آپ کو کئی مرتبہ کہا ہے، اور میرے دوست پھر کہیں گے کہ آپ نویں دفعہ یہ بات کہہ رہے ہیں. میں نویں دفعہ آپ سوال پوچھیں گے تو یہی کہوں گا آپ سوال نہ پوچھیں مجھ سے، میں خاموش رہوں گا. لیکن اگر طریقہ، میں تو اس لیے سوال پوچھ رہا ہوں کہ تھوڑی کلیئرٹی ہو جائے نا. اب یہ بڑی کلیئر بات ہے کہ اگر کوئی بھی چیز قانون سے مطابقت نہیں رکھتی تو اس کا اعتراض جو ہے سپریم کورٹ کے پاس لے جایا گیا، سپریم کورٹ فیصلہ کر دے گی. اچھا، اس کے اندر آگے کیا ہم بات کر سکتے ہیں؟ مگر اس میں چینج بھی ہو سکتا ہے، اس کے اندر وارننگ بھی دے سکتی ہے جو بھی سپریم کورٹ مناسب سمجھے گی کرے گی. لیکن اگر ہمیں انصاف کرنا ہے اور ایک نیوٹرالٹی اسٹیبلش کرنی ہے تو پھر انٹیمیڈیشن تو نہیں ہو سکتی نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ اندر جا کے ڈرا دھمکا کے لوگوں سے تو نہیں تفتیش کر کے بیانات لے سکتے. اچھا، شیلے صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی تھی؟ جی دیکھیے، میرا یہ کہنا ہے کہ
कोई हमें उसमें दोबारा से मैं अपनी बात करती हूँ, कोई कंसेंसस तो नहीं करने हैं ना हमने जेआईटी के मेंबर के दरमियान। अगर 2 पे मसला है तो सुप्रीम कोर्ट उन 2 को हटा भी सकती है। और दूसरी बात ये कि अभी तक तो सब कुछ सीक्रेटली गया है और फाइंडिंग्स जो भी हैं, और अगर जेआईटी जो है सख्ती से नहीं बात करेगी तो क्या साहबजादा आलम शहजादा जनाब कुछ कह दें ऐसे बात करेगी, कहीं ना कहीं उसको अपना लहजे को करना पड़ेगा क्योंकि ये जेआईटी है। तो एक तो बात ये है। अच्छा। और दूसरे ये कि जो हमने अभी तक मुड़ देखा उससे हमें यही लगता है कि जो सबकी फाइंडिंग्स हैं वही होंगी अलग अलग, और ये 2 पे अगर ये फिर एतराज़ात क्या आपको लगता है, प्रेशर टैक्टिक्स है, तो वो 2 बदल जाएंगे। फिर ये क्यों है, क्या 2 बदल जाएंगे, टाइम अपना वही रहेगा। अच्छा, आप प्रेशर टैक्टिक है, जाहिर है PMLN ने यही फैसला किया है कि ये तमाम जो मेंबरान हैं उनके ऊपर एक प्रेशर रखा जाए और काम जो है वो उस तरीके से कराया जाए, क्योंकि पहली बार तो जो पैनामा पेपर्स का जो एक मामला है उसमें टैक्टिक्स ये कामयाब होते नज़र आ नहीं रहे हैं। और ये जिस तरह से मैंने आपको कहा कि एक फैक्ट फाइंडिंग जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है, एविडेंस दस्तावेजात उन्होंने इकट्ठी करनी है, इन्होंने अपनी मलकियत बतानी है कि 1993 और 2006 के दरमियान नीलसन और नेस्कोल की जो प्रॉपर्टीज़ थी, ये प्रॉपर्टीज़ उनके पास थी या नहीं थी, और नीलसन और नेस्कोल के ये मालिक थे या नहीं थे। अच्छा। ये जवाब है, आसान सा जवाब है। दूसरी सूरत में अगर आप पर जो एतराज़ात उठ रहे हैं वो उस पे आए थे, इमरान खान जो है वो हमेशा टेक्निकल ग्राउंड लेकर जो है वो हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर उनका जो है अभी उन्होंने फॉरेन फंडिंग वाले केस में भी मेंटेनेबिलिटी को चैलेंज कर दिया टेक्निकल ग्राउंड्स पर। कहां पे किया? फॉरेन फंडिंग केस में हमने तो पहला जुमला ही ये कहा है कि हम इसके ऊपर मेंटेनेबिलिटी चैलेंज नहीं कर रहे। आप इसको सर खुद कहा है इख्तियार ही नहीं है सुनने का, आपने कहा आपके वकील ने जाके कहा कि इख्तियार ही नहीं है सुनने का, सवाल ही पैदा नहीं होता। हम मेंटेनेबिलिटी को चैलेंज नहीं कर रहे हैं। इमरान खान साहब का भी सारा हिसाब लोगों के सामने है। बाकी देखिए इमरान खान ने खुद ये कहा एक और भी जेआईटी थी मेरा ख्याल है वो जो थी पीटीवी वाले हमले की। अभी आप 2 मिनट पहले जो है साद रफीक साहब की तकरीरों के हवाले दे रहे थे। अगर आप पॉलिटिकल प्रोटेस्ट को टेररिज्म समझते हैं, अगर आप पॉलिटिकल प्रोटेस्ट मगर उस जेआईटी में पेश नहीं ना हुए, वो तो इमरान खान साहब इश्तिहारी भी है मेरा ख्याल है उस केस के अंदर, उसमें जेआईटी भी बनी थी, उसमें जो शख्स ये कहे कि हमने सुना ही नहीं उसका क्या बना, जो शख्स ये कहे कि उस जेआईटी के सामने पेश होना चाहिए, उसका मतलब यह है कि वो पॉलिटिकल अपोजिशन को टेररिस्ट समझता है। उसको तो शर्म आनी चाहिए। दानियाल अजीज साहब ने आज उसको पेश किया, वो तो खैर पॉलिटिशियन है ही नहीं। उन्होंने कल फिर माशाल्लाह हुकूमत में किसी में वजीर होना है और नवाज शरीफ साहब को यही वो भुगता रहे होंगे टेररिज्म में। किसी भी पॉलिटिकल अपोजिशन को आप टेररिज्म में डील नहीं करते, ना करना चाहिए, ना ये रवायत डालनी चाहिए। आप अभी भुट्टो को रो रहे हैं 77 में आपने साद रफीक ने हवाला दिया, उन्होंने केस में लाया, उन्होंने कहा कि बात कर रहा हूं साद रफीक की, जब होता है ना फिर भुट्टो याद आ जाता है और जब करना होता है तो फिर टेररिज्म में चार्ज करते हैं आप। तो अपनी हरकतों को बेहतर करें बजाय इसके के बाद में उसको मसाले देते हैं। डॉक्टर साहब क्या वाकई वो केस जो है वो पॉलिटिकल प्रोटेस्ट वाली कैटेगरी में आना चाहिए और इस किसी और कैटेगरी में उसे डालना जो है वो गलत होगा? मेरा ख्याल है जी कि अगर आप समझते हैं कि दीवारें तोड़ के पार्लियामेंट की बिल्डिंग के अंदर चले जाना जो है वो पॉलिटिकल प्रोटेस्ट है तो फिर ठीक है। अगर आप समझते हैं कि 6 दिन घिराव करके सेक्रेटेरिएट जो है उसको बंद कर दिया जाए तो ये पॉलिटिकल प्रोटेस्ट है। अगर आप समझते हैं कि पीटीवी के ऊपर कब्जा कर लिया जाए और वहाँ से झंडे लहराए जाएँ तहरीक इंसाफ के और नशरियात को बंद करने की कोशिश की जाए, बुनियादी तौर पर गैर कानूनी हरकत करेंगे तो जवाब देना पड़ेगा। लेकिन जो उन्होंने कहा वो बात बड़ी वाजे हो गई। आखिरी लाइन जो थी इनकी वो हर बात की वजाहत करती है कि कानून है, लागू होता है, हम पे नहीं। हम पे कैसे लग सकता है? हम पे अगर आप लगाएंगे, अगर आप हम पे लगाएंगे, अगर हमसे पूछेंगे कि बेगम साहिबा ने पैसे कहाँ से भेजे थे, किस अकाउंट से निकले थे, अगर आप ये पूछेंगे कि ये जो अल खैबरी खत आया है, कतरी खत की तो इतनी इन्होंने दास्तान की थी, ये कहाँ से आ गया है, अगर आप ये पूछेंगे कि ज़मीनें पहले कैसे खरीदी गई थी और ये पेमेंट्स बाद में कैसे आई हैं, अगर आप ये सारे सवाल पूछेंगे तो इसका मतलब है कि आप जमहूरी जो एक्सप्रेशन उसको बंद करना चाहते हैं। ये JIT जो है, सुनिए खान साहब के लिए क्या स्टैंडर्ड नहीं अलग है, कानून अलग है। यानी JIT के सामने वजीर आजम के साहबजादे भी पेश हो सकते हैं, वजीर आजम भी जो है अदालत से हर फैसला मानने के लिए तैयार है। लेकिन ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता कि इमरान खान साहब जो हैं उनसे सवाल पूछा जाए, क्योंकि वो मावराए कानून है। कोई दुनिया का कानून जो है उनके ऊपर लागू नहीं होता, क्योंकि वो वजीर आजम नहीं है, इस वजह से उन पर कोई कानून की कैद नहीं है। वो भले किसी को गाली निकालें, वो भले किसी के ऊपर कीचड़ फेंकें, वो भले लोगों की
बेटियों के नाम लें खड़े होकर कंटेनर के ऊपर, जो मर्जी करें, तो उनके ऊपर ICIJ ने नाम लिया, उन्होंने कोई क्या नाम कानून लिया? उन पे लागू नहीं होता, वो जिस तरह मर्जी करें ना। वो जाके ये जो अदालत है, ये कौन सी आपकी ये जहाँ पे पहले उनका गया मुकदमा, कमीशन इलेक्शन, जी हाँ, वहां पे गए, वहां पे मेंटेनेबिलिटी की, वजीर आजम को बोला वो तो मेरी कि बात जो ही नहीं मान रहे, वजीर आजम को बोला, खैर आपको तो पता है ना, सुप्रीम वो सुबह की अदालत में मान जाते हैं, शाम की अदालत में बदल जाते हैं। सुबह की अदालत में जाके इन्होंने बोला कि इनके पास हक ही नहीं है हमारा कानून सुने। सुप्रीम कोर्ट को भी यही कहा, अब मैं जवाब उनको दे भी दूं। यही कहा। एक मिनट, ये बात पूरी कर लें, फिर ब्रेक लेनी है मुझे, बात उसके ये बाद है आके। कि चाहे मेंटेनेबिलिटी हो, वो गैर मुल्की लोगों से बेशक पैसे लें, कोई फर्क नहीं पड़ता, उनकी सत्ताएं कोई फर्क नहीं पड़ता, उनकी बेगम साहिबा किसी और साहब जो पता नहीं कौन साहब हैं वो कहें कि उन्होंने जो पैसे दिए थे वो असल में मेरे थे, कोई फर्क नहीं पड़ता, पैसे टैली हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, जमीन पहले खरीदी जाए पैसे बाद में आए कोई फर्क नहीं पड़ता। बुनियादी कोई कानून मगर सर आप भी तो हुकूमत है, आप भी तो हुकूमत है। Get any of his मैं point. सर ब्रेक एक लेते हैं, ब्रेक के बाद अब जब वापस आएंगे तो लोड शेडिंग वाले इशू पर भी बात करेंगे। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। और JIT की जो प्रोसीडिंग्स हैं उस पर तो हमने बात की, मगर अब मैं चाहता हूँ जरा ये लोड शेडिंग वाले मामला जो है वो इस पर बात हो जाए। और जैसे मैंने अपने इब्तदाई में कहा कि हुकूमती एक वादा था कि जो तलब और रसद का फर्क होगा ये कम कर दिया जाएगा, और ये जो था कोई जज्बाती बयान नहीं था। शहबाज शरीफ साहब की तो तकरीरें हैं, उन्होंने 12-13 मौक़ों पर जो है वो इस तरह की बातें की, मगर ये PMLN के मंशूर में भी लिखा हुआ था कि ये जो तलब और रसद का जो फर्क है ये नहीं होगा। मगर रमजानुल मुबारक का आगाज कराची में जो बड़ा ब्रेक डाउन, सिंध के मुख्तलिफ अजला में, और कुछ ऐसी रिपोर्ट्स पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा में, जिस तरह मैंने कहा कि वहां पर तो लोग भी जो है वो अपग्रेड स्टेशन पर कब्जे कर रहे हैं। आखिर इसकी क्या वजह है? पहले मैं शैला रजा साहब आपसे जानना चाहता हूँ, ये कल जो मामला हुआ, अभी तक मुख्तलिफ इतलात आ रही हैं, को आपको पता चला ये कल इतना बड़ा पावर जो ब्रेक डाउन था इसके पीछे क्या वजह थी, या जामशोरों वाली जो लाइन ट्रिप की थी उसके पीछे क्या वजह थी? मैं तो जो टीवी पे वजूहात आई हैं उन्हीं को सुना है, क्योंकि एक वक्त ऐसा आता है कि सही वजह को भी आप जो है ना कह रहे होते हैं गलत, इतनी लाइट जाती है कि, और देही सिंध वालों के तो मुकद्दर में बड़ी मुश्किल से 4 घंटे की लाइट होती है। और ये मुसलसल हम बात करते हैं, असेंबली में भी इस पे बात होती है, यूनानिमसली बात होती है, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ये शिकायत कर रही हैं हैस्को की, सेस्को की, कि भाई खुदा के लिए हम लोग पे रहम करें। और बाकी ये है कि इलेक्ट्रिक ने कहा कि उनकी कोई ख़राबी हो गई थी, हो गई होगी, लेकिन जो ट्रस्ट लेवल है वो इतना ख़त्म हो चुका है कि अब बस सिर्फ ट्रस्ट लेवल किससे, के इलेक्ट्रिक का या वफाकी हुकूमत का? किसका ट्रस्ट लेवल, आप किसकी बात कर रही हैं? दोनों पे ना वफाकी हुकूमत अपना वादा पूरा करती है, ना कि इलेक्ट्रिक से मसले हल होते हैं। तो आवाम, आज पहला रोजा था, आज तो फिर भी ताकत थी, कल तो और नहीं होगी, आज तो पहला दिन था। और मैं मुसद्दिक साहब रात को सहरी बड़ी मुश्किल से, मैंने गार्ड्स को तो कहा खुद ही लेकर आ जाए अपने लिए कुछ सहरी, मैं तो ऊपर हम लोग आपकी भी सहरी अंधेरे में गुजरी? बिल्कुल, सहरी अंधेरे में गुजरी, और 3:30 बजे तक दोपहर लाइट का आना जाना लगा रहा। तो मेरा 10 घंटे जो है वो लाइट नहीं आई। मुसद्दिक साहब ये क्या वजह है? तलब और रसद करने की हिम्मत नहीं थी मेरी। तलब और रसद का फर्क, ये आपके मंशूर का बड़ा एक प्रॉपर हिस्सा था, मगर अभी जो ख्वाजा आसिफ साहब की जो 23 मई की ट्वीट थी उसमें भी 4000 तो वो खुद बता रहे थे कि 4000 मेगावाट का शॉर्टफॉल है, बाकी तो चले वो 6000 तक भी कुछ रिपोर्ट्स हैं। मगर ये क्या वजह है? कोई मेगावाट ऐड नहीं हुए, ये वही 2013 वाली सिचुएशन है अभी? नहीं, देखिए 2013 के अंदर 6500 मेगावाट का फर्क था इसी सीजन के अंदर। हाँ। और अभी अगर 4-4.5 का फर्क आ रहा है तो 2-2.5 मेगावाट इजाफी जो हैं वो दाखिल हुए हैं। और इसकी एक और जो इसका जो लिटमस टेस्ट है वो ये है कि आप देखिए कि 2013 के इलेक्शन के अंदर आपके पास अपनी रिपोर्ट्स होंगी, शहरी इलाकों में 12 घंटे 10 से 12 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी, और दही इलाकों के अंदर 16 से 18 घंटे लोड शेडिंग हो रही थी। अब वो लोड शेडिंग जो है वो 6 से 8 घंटे पे आ चुकी है शहरी इलाकों के अंदर, और जो दही इलाके हैं वहाँ पे 10 घंटे के करीब है।
اس کی ایکسیپشن یہ ہے کہ جن جگہوں کے اوپر چوری ہو رہی ہے یا جن جگہوں کے اوپر لوگ بل نہیں دے رہے ہیں وہاں پہ لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے. یہ بات ٹھیک ہے اور یہ بھی بات ٹھیک ہے کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ وہاں سے چوری جو ہے وہ ختم کی جائے, اور اس کے اندر یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس بات کو آگے بڑھائیں اور بہتری کی طرف لے کر میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ طلب اور رسد کا فرق آپ یہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کیونکہ کنزمپشن بڑھ گئی ہے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے میں یہ دو بھی کہا ہے کہ 80% ایڈریس ہوئے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں I'll give you that. ایک منٹ چلے صاحب, I'll give you that کہ 5000 2013 میں آپ خود کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, 6500 میگا واٹ کا شارٹ فال تھا 2013 کے اندر. اچھا, ابھی اگر 4000 میگا واٹ کا فرق ہے تو 4-5 گھنٹے کا نہیں, دیکھیے نا 4000 میگا واٹ کے اندر اور 6500 میگا واٹ کے اندر 2500 میگا واٹ کا فرق ہے. اچھا, یا چلیے 2000 لگا لیجئے کیونکہ ہر دن وہ ویری کرتا رہتا ہے. 2000 کا مطلب ہے 4 سے 5 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کم ہوئی ہے, اور وہی آپ کے سامنے آ رہی ہے کہ 10 گھنٹے جہاں پہ لوڈ شیڈنگ تھی وہ 6 پہ آ گئی ہے, جو 4 گھنٹے کا فرق ہے. جس جگہ کے اوپر 18 گھنٹے 16 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی وہ 10-12 گھنٹے پہ آ گئی ہے. لیکن اس وقت جو پلانٹ لگ رہے ہیں 3600 میگا واٹ جو اس وقت لگ رہا ہے LNG کے اوپر, اور ساہیوال کا جو کوئلے کا پلانٹ جو ہے آن لائن آ رہا ہے 650 میگا واٹ سال جس میں سے آئیں گے, اور پھر اگلے سال جو پورٹ قاسم والا نومبر دسمبر میں پروجیکٹ 1300 میگا واٹ آ رہا ہے, اور جو 1400 میگا واٹ تربیلا 4 کے اوپر سے آ رہا ہے, اور تقریباً 900 میگا واٹ نیلم جیلم سے آئے گا. تو انشاءاللہ اگلے سال یہاں پہ لوڈ شیڈنگ ختم ہو چکی ہوگی. یہ ہم بڑی دیر سے سن رہے ہیں کہ یہ جی شائلہ صاحبہ رمضان ہے, رمضان. اچھا ٹھیک, میں مصدق صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ رمضان ہے, ٹھیک ہے. اب مگر فواد چودھری صاحب اب چلیں, لوڈ شیڈنگ تو اپنی جگہ پر, مگر خیبر پختونخوا میں جو ہو رہا ہے وہ بڑا ایک ڈینجرس ٹرینڈ ہے کہ آپ گریڈ اسٹیشن پہ چلے جائیں, وہاں قبضہ کر لیں, زبردستی اس کو چلا دیں. پی ٹی آئی کیا اس کو انڈورس کرتی ہے اس ٹرینڈ کو؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے اپنے جو ممبر پروونشل اسمبلی کے ہیں وہ لیڈ کر رہے ہیں لوگوں کو جو اس طرح سے جا کر قبضے کر رہے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں سارے جو منفی ٹرینڈز ہیں ان کی ابتدا جس طرح سے مسلم لیگ نون نے کی تھی, اس ٹرینڈ کی ابتدا بھی میں آپ کو یاد کرانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ہوئی تھی جب احمد یار ہراج صاحب کے گھر کو جلا دیا گیا تھا, ریاض فتیانہ صاحب کے گھر پر فائرنگ کی گئی تھی, اور اس وقت ماشاءاللہ عابد شیر علی صاحب جو ہے وہ فیصل آباد میں لیڈ کر رہے تھے, خواجہ آصف صاحب یہ پروٹیسٹ سیالکوٹ میں لیڈ کر رہے تھے, اور یہی دو وہ وزراء تھے اس وقت جو سب سے آگے تھے لوگوں کے گھروں کو جلانے میں. تو ایک تو میں آپ کو یاد یہ کرا دوں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ نامناسب ہے, نہیں ہونا چاہیے, لیکن پارٹی اس کو لیکن یہاں پر ایک ٹھنڈے کمرے میں بیٹھ کے یہ بات کرنا آسان ہے. 20 گھنٹوں کی جہاں پر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہو, جہاں پہ بجلی آئی نہ رہی ہو, اور 4 سال سے یہ جو ڈاکٹر صاحب نے ابھی اعداد و شمار پیش کیے ہیں, 4 سال سے روز آپ لوگوں کو یہی سنا رہے ہوں کہ یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, اور آپ کھڑے وہیں پہ ہوں جہاں پر آپ پہلے دن کھڑے ہوں, تو وہاں پر اس طرح کے پروٹیسٹ پھر ہوتے بھی ہیں. پانی نہ ہو, مگر یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. اگر ہم ٹرینڈ سیٹ کریں گے, چلیں ان کا میں یہ مان بھی لوں وہ غلط ٹرینڈ ہے, مگر آپ بھی تو نہ اس کو فالو کریں. لیکن میں نے آپ سے کہا کہ نامناسب ہے, انہوں نے شروع کیا تھا, نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن کہنا آسان ہے, مشکل ہے لوگوں کا. جب آپ پارلیمان میں وزیر اعظم صاحب آنا تشریف لانا اپنی توہین سمجھیں, جب 4 سال وہ کسی انڈیپینڈنٹ اینکر کو انٹرویو نہ دیں, جب 4 سال میں وہ انڈیپینڈنٹ کوئی پریس کانفرنس نہ کریں, اور اس کو آپ جمہوریت ڈکلیئر کر کے یہ کہہ دیں کہ پروٹیسٹ. آپ بتائیے مجھے کہ پاکستان میں کبھی صرف یہی لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں؟ ڈاکٹر پروٹیسٹ کر رہے ہیں, نرسیں پروٹیسٹ کر رہی ہیں, ٹیچر پروٹیسٹ کر رہے ہیں, اندھوں کو انہوں نے مارا, اندھوں تک کو تو انہوں نے چھوڑا نہیں ہے. موٹیویٹڈ تو نہیں ہے یہ لوڈ شیڈنگ والا, کیونکہ یہ الیکشن کا بھی ایک بڑا ایشو بن جاتا ہے. پولیٹیکلی کیوں پولیٹیشینز کا چارٹ ڈالنا ہے لوگوں نے اگر وہ ان کے اس ایشوز کے بھی اوپر نہیں نکلیں گے تو. مجھے آپ بتائیں نا, آپ کے MP MNA کو کیا لوگ کیا کریں ان کو اگر انہوں نے بجلی کے اوپر, پانی کے اوپر لوگوں کے ساتھ کھڑا نہیں ہونا تو ان لوگوں کا چارٹ ڈالنا ہے, انہوں نے کیا کرنا ہے؟ they must stand with their people. صدیق صاحب یہ بجلی چوری والا ایشو ہے, یہ جتنے فیڈرز. اچھا ایک اور میں یہاں پہ بات کرنا چاہتا ہوں, یہ جو عابد شیر علی کا اور یہ جو ٹرینڈ ہے نا ایک منٹ, یہ جو ایک اور ٹرینڈ ہے نا جو اس حکومت کا, ایک تو نالائق ہے, پوری نہیں کر سکے, دوسرا پورے پاکستان کو چور کہہ دیتے ہیں روز اٹھ کے, کہہ دیتے ہیں انٹیریئر سندھ میں یہ جاتا ہے عابد شیر علی اور کہتا ہے پورے سندھ میں کہ جناب چوری ہو رہی ہے, ادھر جاتے ہیں کہتے ہیں KP کے سارے لوگ چور. کیا یہ آپ کا صرف اگر آپ اپنی نالائکی مانے, اپنے پورے پاکستان کو چور ڈکلیئر نہ کریں, اتنی کم از کم شرم کا مظاہرہ کریں. ڈاکٹر صاحب جی ڈیفنس حکومت کے لیے لینا ٹھیک ہے کہ فلاں علاقے سے جو ہے وہ بجلی نہیں آ رہی, یا بل نہیں آ رہے, یا بجلی جو ہے وہ وہاں پر چوری, اس لیے جو ہے وہ اس علاقے میں جتنے بھی جو فیڈرز ہیں, گریڈ اسٹیشن ہیں, وہاں پہ بجلی نہیں دی جائے گی. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ
یہ کسی نے کسی صوبے کا میں نے تو اس پروگرام میں کسی صوبے کا نام نہیں لیا. میں نے تو آپ کو صرف کہا ہے کہ وہ گریڈ اسٹیشن یا وہ ڈسٹریبیوشن کے یونٹس جہاں پہ چوری ہوتی ہے 80% چوری ہوتی ہے, وہاں پہ لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے. لاہور کے گرد و نواح کے اندر بھی ایسے کئی اسٹیشنز ہیں جہاں پہ لوڈ شیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے, نہ 6 گھنٹے ہو رہی ہے نہ 10-12 گھنٹے ہو رہی ہے. تو اگر کوئی بھی ایسا علاقہ ہو جہاں پہ آپ کے پاس آپ یہ کہہ رہے ہیں یونیفارم پالیسی ہے, ایک یونیفارم پالیسی صوبے سے نہیں ہے جی, کسی اور اس سے کسی صوبے کا تعلق نہیں ہے. لیکن دوسری بات جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وقت کے ساتھ ساتھ, کیونکہ یہ پالیسی کراچی کے اندر پہلے استعمال کی گئی, یہ کہ الیکٹرک نے پہلے پالیسی استعمال کی کہ جن جگہ سے بل آتے ہیں وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کم کر دیں, جس جگہ پہ بل نہیں آتے وہاں پہ لوڈ شیڈنگ بڑھا دیں. تو انہوں نے بڑے مؤثر طریقے سے وہاں پہ استعمال کی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں جب ہمارا یہ سارا ڈسٹریبیوشن کا سسٹم اور ہماری ہیومن ریسورس بہتر ہو جائے گی تو یہ کلیکٹیو پنشمنٹ کم ہوتی جائے گی. اب صرف 1 منٹ کیونکہ ٹائم کم ہے. جی شیلے صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی. پہلی بات تو کہ یہ کہ جو اعداد و شمار مصدق ملک صاحب نے دیے ہیں, وزارت پانی اور بجلی یہ اعداد و شمار نہیں دے رہی. اور دوسری بات یہ ہے کون سے آپ یہ کہہ رہی ہیں جو لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے جی یہ بھی, اور یہ جو پروڈکشن کے اتنے میگا واٹ بتا رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سندھ کے اوپر کوئی ڈیوز نہیں ہے. 77 بلین کے انہوں نے ہمیں بلز دیے تھے, جو ہم نے 50 جو تھے وہ ہم نے ان سے بتایا کہ آپ نے ہمارے اوپر غلط چارج کیے, اور 27 بلین ہم نے ادا کر دیے ہیں. تو ہیسکو اور سیپسکو کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ وہ کہیں کہ جی ہم اسی جگہ کر رہے ہیں لوڈ شیڈنگ, یہ غلط ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں یاد دلانا چاہتی ہوں کہ اگر وہ بل دے بھی رہے ہیں تو اس کے باوجود آپ بجلی نہیں دے رہے. نواز شریف صاحب نے اسے پیار کیا تھا, نواز شریف صاحب نے اسے پیار کیا تھا جب بیلٹ اتاری تھی اس نے, اور اس کو کہا تھا کہ میں تمہارے گھر کا خرچہ چلاؤں گا. تو پھر یہ چیزیں ان کو فیس کرنی پڑیں گی جو ہو رہی ہیں. تو میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ سندھ کے اوپر ڈیوز بھی نہیں ہے, وہاں پہ خدا را لوڈ شیڈنگ بند کریں. اور یہ جو آپ بتا رہے ہیں اتنا پیدا ہوگا, آپ کی وزارت پانی بجلی منع کر رہی ہے کہ اتنا نہ میرا خیال ہے صرف سر ون لائنر جواب میں ون لائنر یہی کہوں گا. میں دوبارہ سے آپ کو یہ کہوں گا کہ فار ایگزامپل واٹر بورڈ جو سندھ کی حکومت نے پیسے دینے تھے, میری اطلاع کے مطابق وفاقی حکومت نے وہ پیسے دے دیے تاکہ لوگوں کو سہولت ملے, کراچی کے لوگوں کو. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو یہ پالیسی ہے اس کا کسی صوبے سے کوئی تعلق نہیں ہے. جس جگہ پہ چوری ہو رہی ہے صرف اس فیڈر کے اوپر, مگر یہ سب لوگوں کو بڑی مشکل ہے. ایٹ لیسٹ وہ جو یہ طلب اور رسد کا فرق ہے یہ تو آپ کا وعدہ تھا, یہ تو پورا ہونا چاہیے. بہتری ہو رہی ہے, انشاءاللہ اگلے سال تک ختم ہو جائے گا. اچھا, بہت شکریہ فواد چوہدری صاحب. 6 مہینے اگلے سال ہوں گے. شائلہ رضا صاحبہ بہت شکریہ. 12 لوگوں کو بڑی پریشانی, اور آج تھوڑا اس کا شدت سے احساس اس وجہ سے ہو کہ آج پہلا